अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। आगे बढ़ें और आपको बताएं, विफाक पर चढ़ाई की धमकियां दी जा रही हैं। जो कुछ 2014 में हुआ अब भी वही दोहराया जा रहा है। विफाकी काबीना से खिताब में वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, एक जत्थे को पाकिस्तान की तरक्की मंजूर नहीं। एहतजाज में अफगान शहरी और पुलिस एहलकार शामिल थे। जब तक अफरा तफरी, शोर गुल और धरने होंगे तो कौन पाकिस्तान आने का रिस्क लेगा। तरक्की के रास्ते में रुकावटें मुनज़्ज़म साजिश के तहत डाली जा रही हैं। PTI को फिक्र खा रही है कि मईशत संभल गई तो उसे कौन पूछेगा। के ऊपर दिन रात चढ़ाई की जा रही है, धमकियां दी जा रही हैं, दुश्मनाम तराजी की जा रही है। KP से वज़ीर आला की सरबराही में जो अटक में मैदान अपने लगा हुआ था, फायरिंग की कि उनके जुलूस में अफगान थे शहरी, उनके जुलूस में सरकारी पुलिस के लोग थे और दूसरे एहलकार थे। जत्था है उसको ये मंजूर नहीं कि पाकिस्तान तरक्की करे, गरीब की हालत संवर सके, महंगाई का बोझ कम हो। उनको दिन रात ये गम खाए जा रहा है और वो इसमें बिल्कुल लोट पोट है कि भाई अगर इकॉनमी संभल गई, मईशत अगर पाँव पे खड़ी हो गई तो फिर हमें कौन पूछेगा। सेनेटर तलाल चौधरी की ABN न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा, अली अमीन गंडापुर दोबारा इस्लामाबाद आने के काबिल तो नहीं रहे। खुद ये गायब हो गए और लोगों को छोड़ गए कि वो तोड़ फोड़ करें। PTI वाले बातचीत के भी काबिल नहीं हैं। इन्होंने हमेशा आम कारकुन और पाकिस्तान को खराब करने की कोशिश की है। तलाल चौधरी ने मजीद क्या कहा, आइए सुनते हैं। हमेशा एक ड्रामा करते हैं, आम कारकुनों को और पाकिस्तान को खराब करते हैं। वो कारकुन बेचारे रुल गए हैं। ये सब लोग ना उस दिन खुद एसियों वाले कमरों में चले जाते हैं, खुद ये गायब हो गए और लोगों को ये छोड़ गया कि वो तोड़ फोड़ करें। और उसके बाद गिरफ्तार हुए हैं बहुत सारे और बेयार मददगार हैं। नुकसान या पाकिस्तान का हुआ है, तोड़ फोड़ से पाकिस्तान में अरबों रुपए का हुआ है और फ़ायदा तो किसी का भी नहीं हुआ। मेरा ख्याल है कि दोबारा आने के काबिल तो नहीं रहे, बातचीत के भी ये काबिल नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इजलास में हंगामा आराई अरकान के दरमियान तल्ख कलामी के बाद लातों और मुकों का आज़ादाना इस्तेमाल किया गया। अपोजिशन अरकान ने स्पीकर से बात करने का वक्त मांगा था। बात करने का मौका ना मिलने पर तल्ख कलामी हुई जो हाथापाई तक जा पहुंची। तहरीक इंसाफ के नेक मोहम्मद और तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के इकबाल वजीर आपस में गुत्थम गुत्था हो गए। झगड़े के दौरान ऐवान में मौजूद दोनों अरकान के हामियों ने भी एक दूसरे पर हमले किए। इस दौरान ऐवान मछली बाजार का मंजर पेश करने लगा। सिक्योरिटी एहलकारों को भी तलब कर लिया गया। सूबाई वज़रा अपोजिशन अरकान को मनाने अपोजिशन बेंचों पर आए, जिसके बाद हालात नॉर्मल हुए, जबकि गुत्थम गुत्था होने वाले दोनों MPAs को ऐवान से बाहर ले जाया गया। साबिक सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि पार्लियामेंट को आइन में तरमीम का हक है, लेकिन सही तरीक़ाकार पर अमल किया जाए। कानून और आइन की पासदारी करने की बात करता हूँ। जुडिशरी के साथ जो कुछ हो रहा है वो सियासी है। ये हुकूमत की मर्जी को पूरा करने के लिए किया जा रहा है, जिसका मुसविदा भी नहीं दिखाया जा रहा। ये शख्सी तब्दीलियां कभी चलेंगी नहीं। ये आइन के अंदर ये तब्दीली भी उन फैसलों की किताब में आएंगे जो जस्टिस मुनीर साहब से शुरू हुआ था और आज तक मुख्तलिफ अंदाज से चल रहा है। अगर अदलिया के अंदर कोई तब्दीली लानी है तो लोअर कोर्ट्स के अंदर जो लाखों लोग परेशान हैं वहाँ से शुरू होनी थी। ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का मसला छेड़ देना और उस पार्लियामेंट के जरिए तब्दीली लाना जो फॉर्म 47 वाली है, जिसके अंदर कराची भी रिप्रेजेंटेड नहीं है, उस पार्लियामेंट में तो कानून पास करना भी गलत होगा। मगर क्योंकि असेंबली को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हद तक ज़रूर गई है उसके अंदर कि चैलेंज करती रही उसके एग्जिस्टेंस के अंदर, मगर आइन को तब्दील करने के लिए ना हम तैयार हैं। तो असल में हकीकत इंसानों को भूल कर कंक्रीट की पूजा करने लगे सिर्फ दिखाने के लिए। एक नॉन पॉलिटिकल कैफियत है जिसके अंदर उसको इस अंदाज से मस्त करने की ज़रूरत नहीं है। इरफान सिद्दीकी से मुलाकात के वक्त हमारा मुसविदा मुकम्मल नहीं था, हमारा मुसविदा तैयार है। मौलाना फजल रहमान तय करेंगे कि शेयर करना है या नहीं। सेनेटर कामरान मुर्तजा का कहना है, हमारा मुसविदा इनफरादियत पर मबनी नहीं है। JUI का मुसविदा हमारा अपना तैयार करता है। नंबर्स पूरे होने पर इजलास की तारीख का ऐलान किया जाएगा। 76 साल में आज तक कोई काम हम अच्छे तरीके से करने में कामयाब नहीं हुए।
گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کسی غیر آئینی ترمیم کا حصہ نہیں بنی، نہ اب بنے گی۔ ہماری ایسی کوئی خواہش نہیں کہ ایسی ترمیم کریں جس پر بعد میں پچھتانا پڑے۔ فیصل آباد میں وکلاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آئینی ترمیم میں پیپلز پارٹی اپنی ترمیم شامل کرنا چاہتی ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ پیپلز پارٹی حکومتی آئینی پیکج سے متفق ہو۔ ہم چاہتے ہیں عدلیہ کے فیصلے ایسے نہ ہوں کہ لوگوں کو پہلے ہی پتہ ہو کہ اس بینچ کا فیصلہ کیا ہوگا۔ ہم چاہتے ہیں ججز پر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے، میرٹ پر فیصلے ہوں۔ یہ میں ایک گارنٹی کرتا ہوں کہ کوئی غیر آئینی ترمیم، کوئی ایسی ترمیم کہ جس کی بینیفیشری کوئی بندہ ہو یا کوئی ادارہ ہو یا کوئی پارٹی ہو، پیپلز پارٹی کوئی فرد واحد ہو، پیپلز پارٹی نہ پہلے کبھی اس کا حصہ بنی ہے اور نہ آئندہ انشاءاللہ اس کا حصہ۔ ہمیں نہ اس میں کوئی جلدی ہے اور نہ ہماری کوئی خواہش ہے کہ کوئی اس قسم کی ہم ترمیم کرے کہ جس کی وجہ سے بعد میں پچھتانا پڑے۔ ہم اپنی آئینی ترمیم اس وجہ سے کرنا چاہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ آئین مضبوط ہو، ہم چاہتے ہیں کہ جوڈیشری کے فیصلے جو ہیں وہ ایسے نہ ہوں کہ ججز بیٹھے ہوئے ہوں تو لوگوں کو پہلے پتہ ہو کہ اس بینچ کا فیصلہ کیا ہوگا۔ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی ان ججز صاحبان پہ انگلی نہ اٹھا سکے اور میرٹ پہ فیصلے ہوں، آئین اور قانون کے فیصلے ہوں۔ پاکستان بار کونسل کے وائس چیئرمین فاروق ایچ نائک نے کہا ہے کہ آئینی عدالت بننی چاہیے، اس سے ملک کا فائدہ ہوگا۔ وزیر قانون کی جانب سے بھیجے گئے آئینی ترمیم ڈرافٹ کا جائزہ لیا، کچھ ترامیم اور تبدیلیاں کر کے اپنی گزارشات واپس بھیجی ہیں۔ نئے چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن جاری کرنا حکومت کا کام ہے۔ میں سمجھتا ہوں قاضی فائز کی ریٹائرمنٹ سے پہلے نئے چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن آ جائے گا۔ ہمارے پاس لا منسٹر صاحب نے ہمیں جو پرپوزڈ امینڈمنٹس تھیں 26 امینڈمنٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کے اندر وہ کانسٹیٹیوشن پیکیج بھی دیا تھا، اور ایگزیکٹو کمیٹی آف دا پاکستان بار کونسل نے کلاس بائی کلاس اس کو پڑھا اور اپنی تجاویز جو ہیں، وہ پرپوزل جو ہیں جو ہم نے چینج کیے ہیں، وہ ہم نے لا منسٹر صاحب کو بھیج دی ہیں۔ اب لا منسٹر صاحب کے اوپر ہے اور پارلیمان کے اوپر ہے کہ ہماری تجاویز پر وہ عمل کرتے ہیں کہ نہیں۔ یہ نوٹیفیکیشن ایشو کرنا ہوتا ہے منسٹری آف لا نے گورنمنٹ کا۔ اب یہ وہ کسی وقت بھی کر سکتے ہیں کیونکہ ریٹائرمنٹ کی ایج میرے خیال ہے 25 یا 26 ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی، اس سے پہلے وہ نوٹیفیکیشن آ جائے گا، میں سمجھتا ہوں۔ اسلام آباد میں کانسٹیبل عبدالحمید شاہ کے قتل کا مقدمہ تھانہ نون میں درج کر لیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی علی امین گنڈاپور اعظم سواتی نامزد۔ مقدمے میں بیرسٹر سیف، عمر ایوب اور عامر مغل سمیت 500 نامعلوم افراد کو نامزد کیا گیا۔ مقدمے میں اقدام قتل، اغوا اور دہشت گردی سمیت 12 دفعات شامل کی گئی ہیں۔ ایف آئی آر کے متن کے مطابق عامر مغل نے شرکاء کے ساتھ مل کر کانسٹیبل عبدالحمید کو زبردستی پکڑا۔ عبدالحمید پر لاتوں، مکوں، ڈنڈوں اور پتھروں سے تشدد کیا۔ عامر مغل اور ساتھی پولیس پر فائرنگ کرتے ہوئے عبدالحمید کو اغوا کر کے لے گئے۔ ملزمان عبدالحمید کو بڑھانا لنک روڈ پر بے ہوشی اور زخمی حالت میں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ عبدالحمید کو زخمی حالت میں پیمز اسپتال منتقل کیا گیا۔ پارلیمانی رہنماؤں نے اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کو خط لکھ دیا، جس میں الیکشن ترمیمی بل 2024 کے تناظر میں خواتین اور غیر مسلم اراکین اسمبلی کی نشستوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن کی طرف سے فیصلہ نہ کیے جانے پر اظہار تشویش کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے پارلیمانی رہنماؤں کی درخواست پر الیکشن کمیشن کو دوسرا خط لکھ دیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی 19 ستمبر 2024 کو الیکشن کمیشن کو اس حوالے سے ایک خط پہلے ہی ارسال کر چکے ہیں۔ خط میں یاد دہانی کرائی گئی ہے کہ الیکشن ترمیمی بل 2024 پاس ہو چکا ہے۔ اب الیکشن کمیشن جلد سے جلد خواتین اور غیر مسلم اراکین کی نشستوں کے حوالے سے فیصلہ کرے۔ سیٹوں کے جلد فیصلے سے اس حوالے سے ابہام ختم ہو جائے گا۔ اور اب کچھ خبریں موسم کی کریں گے شامل۔ شانگلہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر الپوری سمیت بالائی علاقوں میں شدید ژالہ باری ہوئی ہے۔ ژالہ باری برف باری کا منظر پیش کرنے لگی۔ ژالہ باری کی وجہ سے ہر سو سفیدی چھا گئی۔ ژالہ باری کی وجہ سے فصلوں کو شدید نقصان پہنچا۔ اولے پڑنے سے متعدد گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے۔ شانگلہ بیشتر علاقوں میں سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے ABN نیوز۔